صلوات۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ ثنائے مرتضیٰ ہے اور میں ہوں، ثنائے مرتضیٰ ہے اور میں ہوں، یہی ایک مشغلہ ہے اور میں ہوں، یہی ایک مشغلہ ہے اور میں ہوں، ثنائے مرتضیٰ ہے اور میں ہوں۔ فرشتوں خبر میں آہستہ بولو، فرشتوں خبر میں آہستہ بولو، یہاں شیر خدا ہے اور میں ہوں، یہاں شیر خدا ہے اور میں ہوں، یہی ایک مشغلہ ہے اور میں ہوں، ثنائے مرتضیٰ ہے اور میں ہوں۔ صلوات۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ اس قوم کے رونے کو یہی بات بڑی ہے، اس قوم کے رونے کو یہی بات بڑی ہے، زہرا بھرے دربار میں حق مانگ رہی ہے، اس قوم کے رونے کو یہی بات برچھی علی اکبر تیرے سینے میں گڑی ہے، برچھی علی اکبر تیرے سینے میں گڑی ہے، پر چوٹ تو زینب کے کلیجے پپڑی ہے، پر چوٹ تو زینب کے کلیجے پپڑی ہے، اس قوم کے رونے کو یہی بات بڑی ہے، تا دیر تڑپتے رہے تعظیم کو لاشیں، تعظیم کو لاشیں، تا دیر تڑپتے رہے تعظیم کو لاشیں، یہ کون ضعیف
ضعیفہ ہے جو مقتل میں کھڑی ہے، یہ کون ضعیفہ ہے جو مقتل میں کھڑی ہے، اس قوم کے رونے کو یہی سجاد تو خاموش ہے بازاروں میں، لیکن سجاد تو خاموش ہے بازاروں میں، لیکن زنجیر کی ایک ایک کڑی بول رہی ہے، زنجیر کی ایک ایک کڑی بول رہی ہے، اس قوم کے رونے کو یہی بات تاریخ ذرا سانس کو روکے ہوئے رکھنا، تاریخ ذرا سانس کو روکے ہوئے رکھنا، عمران کی غیرت سوئے دربار چلی ہے، عمران کی غیرت سوئے دربار چلی ہے، اس قوم کے رونے کو یہی بات بڑی ہے۔ صلوات۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ الذی لا یفرح المنع والجمود ولا یگدیہ العطا والجود، اذ کل موت منتقط سوا وکل مانع مذموم ما خلا، هو المنان بفوائد النعم وأوائد المزيد والقسم، ما اختلف عليه الدهر ويختلف منه الحال، ولا كان في مكان فيجوز عليه الانتقال، جلت عظمته، الصلاة والسلام على السيد أصل ما في الوجود، سر العافية كل موجود، نقطة دائرة الوجود، صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود، أبي القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين، الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا۔ اما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم، أم يحسدون الناس
अला मा आताहुमुल्लाहु मिन फज़लिह फ़क़द आतैना आला इब्राहीमल किताब वल हिकमत वातैनाहुम मुल्कन अज़ीमा। सलवात। अज़ीज़ान ग्रामी, सिलसिला कलाम यकीनन आपके जहन में महफूज होगा। हम गुफ्तगू कर रहे हैं बेसत से करबला तक का एक सफ़र करना चाहते हैं, लेकिन ख्याल इस बात का भी है कि इस सफ़र के दौरान किन किन हस्तियों ने क्या कारहाय नुमायाँ अंजाम दिए, क्या तारीख़ इस्लाम ने कभी उनका तज़किरा किया, और उनके तज़किरों के बग़ैर तारीख़ कितनी अधूरी है, कितनी मुकम्मल है, कितनी मुकम्मल है, कितनी अधूरी है, इसका एक जायज़ा भी हो जाए। जो कुछ भी लिया जा रहा है ज़ाहिर है कि वो बाज़ारों में उन लोगों की लिखी हुई किताबें जिनकी निगाह न कुरान पर है, न अक़वाल मासूम पर, न हदीस का उनके पास कोई मुसलसल सिलसिला है, न रिजाल पर उनकी कोई निगाह है, न उनके पास रावी का कोई तयन है कि किस रावी ने कब ईमान लाया, कितना करीब रहा सरकार रिसालत से, कितना देखा, कितना उनके दौर में रहा, क्या क्या मनाजिल उसके पास महफूज रहे, फिर उसका हाफिज़ा क्या था, जो कहा सरकार ने क्या वो मन्नो अन पहुँचाया या उसमें तरमीम हो गई, अपनी तरफ से क्या इजाफा हुआ, क्या कमी हुई, ये जायज़ा भी आपकी निगाह में आहिस्ता आहिस्ता आता रहे। हम किताब हिकमत और मुल्क अज़ीम के दायरे में इन तमाम शवाहिद को देखा चाहते हैं। कल की तकरीर में मैं ये अर्ज़ कर रहा था कि अगर मैं उस एक लम्हे को, जो तारीख़ का एक ऐसा मुनव्वर लम्हा है कि जो महफूज रह गया, कि जब सरकार रिसालत ने दावत दी और उस वक्त किसी ने गवाही नहीं दी, किसी ने नहीं, किसी तारीख़ ने नहीं कहा कि उस मौके पर किसी ने गवाही दी। अलबत्ता द फॉल ऑफ रोमन एम्पायर में गिब्बन ने लिखा, और तारीख़ों ने तो कुछ उसको यूं धुंधलके में रख दिया कि इंसान की निगाह वहाँ उस बच्चे तक न जा सके, क्योंकि उनकी नज़रों में ऐसा था कि तिफली तिफली थी, बुढ़ापा बुढ़ापा था। तो वो उन्होंने अपने अपने मकासद की खातिर तारीख़ को तरतीब दिया बहरहाल। लेकिन मैं अब यहाँ से इसको जारी करना चाहता हूँ। सरकार रिसालत की जितनी सऊबतें हैं, 23 साल की ज़हमत है, 23 ईयर्स, 23 साल की ज़हमत है। यहाँ बेजाना होगा कि अगर मैं इस तकरीर के पूरे दायरे को मुख्तलिफ मकामात पर आपको एक एक नुक्ता लगाते हुए दायरे को मुकम्मल कर दूं, तो उस वक्त आपकी समझ में आएगा कि हकीकतों में कितना अंधेरा पैदा किया गया, कितनी रोशनी रही, कितने धुंधल के डाले गए। यहाँ एक बात आपकी निगाह में रहे कि जिसने अब्दुल मुत्तलिब को नहीं पहचाना, गौर से मुझे सुनिए, ये सीक्वेंस आपकी जहन में रहे हमेशा, जिसने अब्दुल मुत्तलिब को नहीं पहचाना उसने दरअसल अबू तालिब को नहीं पहचाना। जिसने अब्दुल मुत्तलिब के ईमान को नहीं पहचाना, उनके मकाम को नहीं पहचाना, उनकी अजमतों को नहीं पहचाना, उसने दरअसल अबू तालिब को पहचाना ही नहीं। मसला ये है कि आपको वो मंजर दिखलाऊं कि काबे को शिकस्त कर देने के लिए, तोड़ देने के लिए, उसको ख़त्म कर देने के लिए अबरहा एक लश्कर जर्रार लेकर आया, हाथियों का गौल के साथ, और वो चाहता है कि काबे को मिस्मार कर दे, मिटा दे। मक्का के हुदूद के पास खड़ा रहा, उसने देखा कि कुछ ऊँट चल रहे हैं, उसके आदमियों ने ऊँटों को पकड़ लिया, ले आए। वो ऊँट हज़रत अब्दुल मुत्तलिब के थे। सर शाम उसको इत्तला मिली कि अब्दुल मुत्तलिब मुतवल्ली काबा आए हैं। उसने बुलाया, बिठलाया, और उसके बाद
کہا کیسے آنا ہوا، کیسے تشریف آوری ہوئی؟ تو حضرت عبد المطلب نے کہا کہ تم نے میرے اونٹوں کو پکڑ لیا، میں ان کو واپس لینے کے لیے آیا ہوں۔ ابرہہ حیران کہ وہ یہ سمجھ رہا تھا کہ عبد المطلب شاید اس بات کی گزارش کریں گے کہ وہ کعبے کی شکستگی سے باز آ جائے، کعبے کی طرف آگے نہ بڑھے، لیکن انہوں نے کہا کہ میں اپنے اونٹ لے جانے آیا ہوں۔ تو اس نے حیرت سے کہا تو میں تو یہ سمجھ رہا تھا کہ آپ اس لیے آئے ہیں کہ میں کعبے کی طرف اقدام نہ کروں۔ تو عبد المطلب نے کہا نہیں، وہ جس کا گھر ہے وہی بچا لے گا، میں تو اپنے اونٹ لینے آیا ہوں، کعبہ جس کا گھر ہے وہ ذمہ دار ہے اس کی حفاظت کا۔ اب جس نے عبد المطلب کو نہیں پہچانا وہ روح کعبہ کو کیا پہچانے؟ اس اللہ ارشاد فرمائے بر محمد جس نے عبد المطلب کو نہیں پہچانا اس نے ابو طالب کو نہیں پہچانا، جس نے ابو طالب کو نہیں پہچانا اس نے حفاظت نبی کو نہیں پہچانا، حفاظت نبوت کو نہیں پہچانا، حفاظت قرآن کو نہیں پہچانا۔ جس نے حفاظت قرآن کو نہیں پہچانا اس نے نبوت کو نہیں پہچانا، جس نے نبوت کو نہیں پہچانا اس نے پھر علی کو نہیں پہچانا، جس نے علی کو نہیں پہچانا اس نے بدر کو نہیں پہچانا، بدر کو نہیں دیکھا، جس نے بدر کو نہیں دیکھا اس نے احد کو نہیں دیکھا، جس نے احد کو نہیں معرفت حاصل کی کہ احد میں کیا ہوا اس کو خندق نہیں معلوم، جس نے خندق کو نہیں پہچانا اس نے پھر صلح حدیبیہ کو نہیں پہچانا، جس نے صلح حدیبیہ کو نہیں پہچانا اس نے خیبر کو نہیں پہچانا، جس نے خیبر کو نہیں پہچانا اس نے فتح مکہ کو نہیں پہچانا، جس نے فتح مکہ کو نہیں جانا اس نے حنین کو نہیں جانا، جس نے حنین کو نہیں جانا پھر اس نے غدیر کو نہیں جانا، جس نے غدیر کو نہیں جانا پھر اس کے بعد اس نے جمل کو نہیں جانا، جس کو جمل کا علم نہیں اس کو صفین کا علم نہیں، جس کو صفین کا علم نہیں اس کو نہروان کا علم نہیں، جس کو نہروان کا علم نہیں اس کو صلح حسن کی معلوم نہیں کیفیت، اور جس کو صلح حسن نہیں معلوم اس کو کربلا کیا معلوم؟ یہ ایک سفر ہے، یہ میری تقریروں میں یہ ایک سفر ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ اس سفر سے ہم گزریں، دیکھیں کہ تاریخ کیا کہتی ہے، آل محمد سے ہم کو کیا تاریخ ملتی ہے، ہم اس تاریخ کی روشنی میں کہاں تک کے سفر کر سکتے ہیں۔ کل کا جملہ آپ کو یاد ہے کہ میں دعوت ذوالشیرہ پہ رکا تھا اور اب ہم اس منزل پر پہنچے کہ جہاں شعبہ ابو طالب گزر چکی، بھوک گزر چکی، مسلمانوں پر بھوک گزر چکی، یہ عرب یہ اپنی بیٹیوں کو زندہ دفن کر دینے والے، یہ اونٹوں کی لیز میں سنے ہوئے پانی کو پینے والے، یہ اونٹوں کی چھال چبا کے اپنا ذوق و شوق پورا کرنے والے، یہ بات بات پر خون بہانے والے، یہ برسوں تک قبائل سے جنگ کرنے والے، یہ اور ان کی تہذیب اس اسلام کو اگر بھوک سے نجات دی ہے تو شہزادی ختیجہ کی دولت نے دی ہے۔ جس نے یہ نہیں پہچانا اس نے ختیجہ کی اہمیت کو نہیں پہچانا، اس نے اسلام پر اس محسن کے احسانات کو نہیں پہچانا، نہ ابو طالب کے احسان کا پتہ چلا ان کو، نہ جناب ختیجہ کے احسانات کا پتہ چلا۔ اور ذرا آگے بڑھیے، وہ وقت آیا کہ قبائل محمد کے دشمن ہوئے جا رہے ہیں اور چاہتے یہ ہیں کہ قتل کر دیں۔ ایسے میں سرکار رسالت نے آ کے امیر المومنین سے علی ابن ابی طالب علیہ السلام سے یہ کہا کہ میں مکہ چھوڑ رہا ہوں، تم آج کی رات میرے بستر پہ سو جانا۔ ممکن ہے کہ میرے ناظرین کو یہ بات یاد رہ جائے، اس وقت علی کی عمر 19 سال ہے، 19 ایئرس، اٹھتی ہوئی جوانی کا زور، وہ بھرے بھرے سے بازو، وہ فراخ سینہ گنجینہ علم، چہرہ جس پہ آفتاب نے علم کے نور سے اپنے نور کو لیا ہو، آنکھیں بڑی بڑی، آنکھیں ذرا سا دیکھے تو ایسے کہ شیر کی آنکھیں نکل پڑیں پنجے سے،
وہ کیفیت۔ علی نے کہا کہ اگر میں سو جاؤں تو آپ کی جان بچ جائے گی؟ کہا ہاں۔ کہا ہاں۔ تو کہا اچھا آپ شوق سے جائیں۔ اس کے بعد یہ کہا کہ یہ جن لوگوں نے میرے پاس امانتیں رکھوائی ہیں یہ امانتیں ہیں، یہ صبح ان کو دے دینا۔ اب یہاں ایک چیز میں آپ کے مطالعے پہ اور آپ کے معرفت پہ چھوڑ رہا ہوں۔ نبی نے علی کو یہ نہیں بتلایا یہ امانتیں کس کی ہیں۔ یہاں میں چاہتا ہوں کہ تقریر 2 دقیقوں کے لیے ایک برانچ لائن پر جا کر پھر واپس آئے۔ یہاں انسان کا بدن کچھ نہیں جانتا، جو کچھ جانتا ہے اس کا نفس جانتا ہے۔ اگر کوئی سوئی چبھوئی جائے تو تکلیف بدن کو نہیں ہوتی، تکلیف نفس کو ہوتی ہے۔ اس لیے سرجیکل تھیٹرز میں جب سرجریز کے لیے انستھیسیا دے کر نفس کو غافل کر دیا جاتا ہے اور بدن کو چیر کے رکھ دیا جاتا ہے تو کوئی تکلیف نہیں ہوتی۔ مسئول نفس ہے، بدن نہیں۔ بدن اصل نہیں ہے، نفس اصل ہے۔ اور موت کچھ نہیں ہے، نفس کے لیے ایک ذائقہ ہے، کل نفس ذائقۃ الموت۔ اصل تو نفس ہے۔ یہ نفس اگر کبیدہ ہے، خاطر ہے، تو یہ نفس کے لیے وہ ذائقہ زہر سے زیادہ کڑوا ہے۔ یہ نفس اگر کسی ایسے نفس سے ملا ہوا ہے جو نفس مطمئنہ ہے، نفس کلیہ الہیہ ہے، تو پھر یہی موت اس کے لیے شاہد ہے۔ میں یہ گفتگو اس لیے لے آیا کہ میں آپ سے یہ کہہ سکوں کہ نفس کو بتلانے کی ضرورت نہیں ہے کہ کون سی امانت کس کی ہے۔ نفس سے بڑھ کر کون جانتا ہے کہ کس کی امانت کیا ہے؟ نفس سے بڑھ کر کون جانتا ہے کس کا نسب کیا ہے، کس کی نسل کیا ہے؟ ایک صلوات ارشاد فرمائیں بر محمد وآلہ محمد۔ ان منازل سے گزر کر اس وقت تک یہ نگاہ میں رہے کہ بہت سارے اسلام لانے والے، بہت سارے، میری عادت نہیں ہے کہ میں ممبروں پر اس بات پر وقت صرف کروں کہ کون کون گیا تھا، کون کون نہیں گیا تھا، اور اکثر تو مجھے وہ نام یاد بھی نہیں رہ جاتے، کیونکہ بلندیوں سے پستیوں کے نام لینا ذرا کچھ پسندیدہ کام بھی نہیں ہے۔ سب گئے، سب چلے گئے، سب چلے گئے۔ کوئی حبش کی طرف چلا گیا، کوئی طائف کی طرف چلا گیا، سب گئے، سب۔ ایک آدھ صاحب رہ گئے۔ نبی نے رات کو رخت سفر باندھا۔ ادھر قبائل مکہ کے سرداروں نے یہ مشاورت کی کہ ارے اب تو حد ہو گئی، ہمارے خداؤں کو برا کہا جا رہا ہے، ہماری روایتوں پہ حرف گیری ہو رہی ہے، ہمارے ادب کی تدلیل کی جا رہی ہے، ہم کو جاہل و بدتمیز کہا جا رہا ہے، ہم سب اس بات کو برداشت نہیں کریں گے، ہم محمد کو قتل کر دیں۔ تو کسی دانشور نے وہاں یہ کہا کہ اگر کسی نے محمد کو قتل کر دیا تو بنی ہاشم زندہ نہیں چھوڑیں گے اس قبیلے کو، تو کیا یہ جائے کہ ہر قبیلے کا ایک فرد اس میں شریک رہے۔ 40 قبیلوں کے 40 افراد شریک ہوئے اور ابو جہل ان سب کی قیادت کرتا ہوا آیا بیت الشرف پر۔ دروازہ بند تھا۔ اس نے دراز میں سے دیکھا سو رہے ہیں۔ اس نے کہا سو رہے ہیں محمد۔ نفس میں اور نبوت میں کتنی ہم آہنگی ہے۔ نفس محمد سو رہا تھا، دنیا کو گمان یہ گزرا محمد سو رہے ہیں جی۔ اور اس کے بعد ذرا سی دروازے کو آہٹ ہوئی، علی نے چادر ہٹائی، اٹھے، کسی نے دروازے کو دھکا دیا۔ ایسے میں ابو البختری، نام یاد رکھیے، اس نے شمشیر کھینچی اور برہنہ شمشیر کے ساتھ اندر داخل ہوا۔ علی اٹھے، انگڑائی لی،
तलवार उठाई बिस्तर से, अभी खींची नहीं तलवार उठाई। जैसे ही अबू जहल ने अली को देखा, कहा अबू तालिब के बेटे, तुमने ये क्या किया? ये लोग तुमको टुकड़े टुकड़े कर डालेंगे। आगे बढ़ के किसी ने पूछा मोहम्मद कहाँ है? अली ने कहा कुछ मुझे तुम मेरे हवाले करके गए थे, जो मुझसे पूछ रहे हो? कि ऐसे में अबुल बख्तरी आगे बढ़ा, दाहिने हाथ में तलवार थी, नोक जमीन पे टिकी हुई थी, नियाम से बाहर नहीं थी। अली ने उल्टे हाथ से एक तमाचा मारा, उल्टे हाथ से। अबुल बख्तरी कई कदम पीछे जाके गिरा और घंटों बेहोश रहा। तबरी में देख लीजिए, तबरी में देख लीजिए। और उसके बाद ये सब वापस हुए वहां से। मैं पूछ ही रहा हूं कि अगर उस रात बिस्तर से मैं अली को हटा लूं तो हिजरत में क्या बाकी रह जाता है? यही माहिरीन मुस्तशरकियात, यही मगरिब के लिखने वाले अगर हिजरत को फरार ना लिख देते तो और क्या लिखते? अगर मैं अली को हटा लूं तो हिजरत में सिवाय फरार के बाकी क्या रह जाता है? हिजरत बनती है अली से। और यही नहीं, अभी वो मंजिलें दूर हैं, लेकिन मैं चाहता हूं कि ये मंजर शायद बहुत कम बयान किया गया तकरीरों में भी। जब सरकार ताइफ से होकर मदीना पहुंच चुके तो फिर उस वक्त वहां से खत आया कि अब तुम अहले खाना को लेकर आओ। उस वक्त जनाबे फातिमा जहरा भी मक्के में थी, शहजादी कौनैन। फातिमा बिनते असद भी मक्के में थी। एक और फातिमा जो अब्दुल मुत्तलिब के घराने से ताल्लुक़ रखती थी वो भी थी। अली ने इन लोगों को साथ लिया और लेकर रवाना हुए। जो शख्स वहाँ से कासिद बनकर आया था उसने कहा कि ज़रा तेज़ काफिले को ले चलिए, वो लोग ताक़ुब करेंगे। और हुआ यही। वहाँ से 40 जवानों का एक दस्ता घोड़ों को दौड़ाता हुआ पीछे से आता हुआ दिखाई दिया, गुबार उड़ रहा था। उसने कहा या अली, मैंने कहा था तुमसे कि ये लोग ताक़ुब करेंगे और हमें रास्ते में घेर के मार डालेंगे। अली ने कहा आने तो दो, रोको काफिले को। काफिला रुका, ये लोग आए और इन्होंने घेरे में ले लिया। 18 जवान सामने आके खड़े रहे अली के। बाकी ने ऊँटों को घेरे में ले लिया काफिले के। कहा चलो हमारे साथ, वरना हम तुम्हारे टुकड़े टुकड़े कर देंगे। अली ने तलवार खींची, 19 बरस सिन है, तलवार खींची। का मुकाबला कर ले, अगर तूने खत्म कर दिया मुझे तो फिर ये काफिला तू ले जा। आगे बढ़ा। अली ने ये पहला वार किया। अभी जुल्फ़कार नहीं है, अभी जुल्फ़कार नहीं है। खुदा आपको ये मौका मैसर फरमाए कि आप कभी तुर्की को जाएं और वहाँ देखें इस्तांबुल में कि म्यूजियम में तलवारें रखी हुई हैं बुजुर्गाने दीन की। जी, लंबी लंबी तलवारें और लगाई हुई हैं शोकेसेस में कि ये उनकी तलवार, ये उनकी तलवार, ये उनकी तलवार। वहीं हज़रत अली की एक तलवार भी है, जुल्फ़कार नहीं, एक तलवार भी है, छोटी सी, इतनी सी, कोई 1 मीटर 1.25 मीटर की तलवार। ये 2-2 मीटर की तलवार है। ये जितनी तलवारें और मैं तज़किरा कर रहा हूँ ये सब की सब गैर इस्तेमाल शुदा हैं, यूं ही चमक रहे हैं। और ये जिस तलवार का मैं तज़किरा कर रहा हूँ अली की, इस पर जगह जगह निशानात पड़े हुए हैं कि ये चली है और खूब चली है। अली ने वहां हमला किया, ये लोग पसपा हुए, वो कत्ल हुए और भाग गए। देख रही थी शहजादियां नाकों के पीछे से कि हमारी हिफाजत कैसे की जाती है, हमारा हिफाजत कर। मैं ये पूछना चाहता हूँ तारीख़ इस्लाम से कि आपने तो इस लम्हे को लिखा नहीं,
इस लम्हे को आपने नहीं लिखा, अगर मैं ये लम्हा यहाँ से हटा दूं तो फिर उसके बाद आले मोहम्मद का तस्करा कहाँ रह जाता है, नस्ल मोहम्मद का तस्करा कैसे रह जाएगा, आगे बढ़ेगी कैसे नस्ल। मंजिलें आई। आज ये मौका मेरे साथ नहीं है कि मैं आपको बदर तक ले जाऊं, उहद तक ले जाऊं, खंदक तक ले जाऊं, खैबर तक ले जाऊं, कभी और अगर वक्त मिला। लेकिन आज की इस तकरीर में मैं यही बात कहना चाहता हूं कि अगर अली को हटा लिया जाए इन तमाम मनाजिल से तो तारीख़ इस्लाम में कोई और नाम भी है जिसको बयान किया जाए। मैं एक जस ले लूं ताकि 2-3 मंजिलों में आपके जहन में वो मकामात रह जाएं। आज दूसरी मुहर्रम है और दूसरी मुहर्रम तक हमको वहाँ तक पहुँच ही जाना चाहिए कि गदीर कोई ऐसा मौका नहीं है कि जब सुपुर्दगी विलायत हो, जहाँ सुपुर्द की जा रही हो विलायत, ऐसा नहीं है। ये गदीर का लम्हा तो सिर्फ एक ऐलान विलायत का लम्हा है। ये तो दरअसल नबूवत की और इमामत की एक अंगड़ाई है जो दुनिया के सामने आई है, एक तारुफ है कि पहचानने वाला पहचान ले। और गदीर एक ऐसा लम्हा है कि जो पिछले आने वालों से अगर छूट गया तो उनसे विलायत छूटी, और अगर अगले आने वालों से छूट गया तो वो इस्लाम तक पहुंच नहीं पाए। इसलिए कि ला इलाहा इल्लल्लाह की हकीकत अगर दरअसल कहीं पोशीदा है, कलमे की हकीकत अगर कहीं पोशीदा है, तौहीद की हकीकत अगर कहीं पोशीदा है तो वो गदीर में है, वो विलायत में है। जिसने विलायत का इकरार नहीं किया फिर उसने नबूवत का इकरार नहीं किया, जिसने नबूवत का इकरार नहीं किया उसने तौहीद का इकरार नहीं किया, जिसने तौहीद के साथ नबूवत व रिसालत व विलायत का इकरार नहीं किया है उसके लिए कुरान कोई किताब नहीं है, उसके लिए काबा कोई मकाम इबादत नहीं है, उसके लिए इस्लाम कोई दीन नहीं है, उसके लिए शरीयत कोई ज़ाबिता हयात नहीं है। लेकिन अगर किसी ने विलायत का इकरार कर लिया हो, इस जुमले में आज कह रहा हूँ, यही जुमले मैं कल अपनी तकरीर के आगाज़ में भी कहूँगा ताकि हम आगे की तरफ सफ़र कर सकें। मेरी तकरीर तेज़ी से मनाजिल को तय करती जा रही है। मैं 25वें मिनट में हूँ इस वक्त, मेरे पास 12-13 मिनट और रह जाते हैं तकरीर के लिए। मैं इस मंजिल से गुजरना चाहता हूँ कि गदीर आज नहीं, वैसे आपकी नस में रवां है, गदीर आपके रंगों में रवां है, वो लम्हा आपके पास महफूज है, वो लम्हा आपको याद है। लेकिन मैं आज ये कह रहा हूँ, आज की हद तक के, क्योंकि कल मैंने अपनी तकरीर में ये कहा था कि जिसने रसूल के हाथ पर बैत की है वो किसी और के हाथ पर बैत नहीं कर सकता। मैं इसी लफ्ज़ बैत को आज मैं कशीश कर रहा हूँ ताकि आपके जहन में ये साथ बात चलती रहे कि बैत तलबी होती क्या है। इसको याद रखिए, बैत तलबी क्या है, बैत शिकनी क्या है, बैत तलब करना क्या है, बैत को तोड़ना क्या है। ये दो चीज़ें आपके जहन में रहें बस आज की हद तक के। आज मैं चाहता हूं कि ये आपकी निगाह में रहे। जब सरकार रिसालत ने खुतबा दे दिया, ये मंजर कल के लिए उठा रखूं, आज बहुत वक्त लग जाएगा मुझे, कल के लिए उठा रखूं, फिर मैं किसी दिन आपको बदर की मंजिलों से भी गुजारूं, बाकी मराहल से भी गुजारूं। 9 दिन हैं जिसमें से आज 2 दिन गुजरने के बाद मेरे पास 7 दिन और बाकी रह जाते हैं। मेरे पास थोड़ा सा वक्त है, मैं उन मंजिलों में आप सबको गुजारूंगा। लेकिन आज जब खुतबा इंशा फरमा चुके, ऐलान विलायत कर चुके, सब कुछ हो चुका, तो उसके बाद में सुनने वालों ने कहा कि या रसूल अल्लाह अब हम जाएं, अब हम जाएं। जब खुतबा हो चुका, मैं ये खुतबा आज नहीं पढ़ रहा हूँ, शायद कल पढ़ूँ, शायद परसों पढ़ूँ, लेकिन आज नहीं पढ़ रहा हूँ। मैं कहा अब हम जाएं, कहा नहीं। देखिए, गदीर एक सहरा है, शहर नहीं है। मैदान गदीर एक सहरा है, धूप तप रही है, रेत के जर्रे सितारों की तरह चमक रहे हैं, दिन रोशन है। कहा या रसूलल्लाह हम जाएं? कहा नहीं, ठहरो, खैमा लगाया जाए,
میں بیعت تک پہنچنا چاہ رہا ہوں. خیمہ لگایا جائے. خیمہ لگایا گیا. کہا سب علی کے ہاتھ پر بیعت کریں. اب یہ جملے تو آپ کو یاد ہیں, میں کیا دہراؤں کہ کس نے یہ کہا کہ یا علی مبارک ہو بقن بقن, کہ آج آپ میرے بھی اور مومنین کے بھی مولا ہو گئے. اس جملے کی کیا ساخت ہے؟ مومنین کون ہیں, میں کون ہوں, یہ الگ الگ لمحے کیوں ہیں, یہ مباحث آپ سب کے ذہن میں ہیں, میں کیا مگر خیمہ لگایا گیا. پھر کل کا جملہ آج پھر دوہرا رہا ہوں. نبی نے کہا کہ سب سے پہلے بیعت میرے گھر سے شروع ہوگی, میرے بیعت سے. کل میں نے یہ جملہ کہا تھا تقریر میں اپنی, بیعت سے. کہ پہلے میرے گھر والے جا کے بیعت کریں, میرے گھر کے لوگ اہل خانہ وہ جا کے بیعت کریں. خیمہ لگا. اب ظاہر ہے کہ ازواج نبی بھی آئیں, عورتیں اور آئیں, اور عزیز و اقربا آئے, مگر پہلے عورتیں آئیں. یہاں سے اسلام میں عورت کے مقام کا بھی تعین ہوتا ہے. یہ بھی ایک زاویہ ہے, یہی ایک زاویہ نہیں ہے, یہ بھی ایک زاویہ ہے. لیکن یہ بیعت ہوئی کیسے؟ علی کے سامنے پانی کا ایک تشت رکھ دیا گیا. علی کے ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے کسی نے کسی عورت نے بیعت نہیں کی ہے. یہ بات یاد رکھیں, خاص طور پر نئی نسل میری اس باتوں کو یاد رکھے. علی کے سامنے پانی کا ایک تشت رکھ دیا گیا. علی نے پانی میں ہاتھ رکھا, ادھر سے خواتین نے ہاتھ رکھا. علی نے جب پانی میں ہاتھ رکھ دیا تو اسی پانی میں دوسروں نے ہاتھ رکھ کے علی کی بیعت کی. یہاں آج کی حد تک میں صرف 3 جملے, سادہ جملے اس پر تقریر کو لا کے ختم کیا چاہتا ہوں. علی نے کہا سنو, جو بھی میرے ہاتھ پر بیعت کر رہا ہے, میرے کچھ حقوق اس پر ہیں. اہم ترین حصہ آج کی تقریر کا, میرے کچھ حقوق اس پر ہیں اور اس کے کچھ حقوق مجھ پر ہیں. 3 حقوق میرے ہیں جو اس پر واجب ہے, 3 حقوق اس کے ہیں جو مجھ پر واجب ہیں. پہلا اس کا حق تو یہ ہے, پہلی شرط ہے یہ کہ وہ میری معرفت حاصل کرے. آج میں 1422 ہجری میں جب یہ تقریر کر رہا ہوں تو آج کیفیت یہ ہے کہ کسی سے علی پہچانے نہیں جا رہے ہیں, ولایت پہچانی نہیں جا رہی ہے. اس لیے کہ ولایت پر پھر نقاب اندر نقاب, نقاب اوپر نقاب, نقاب اوپر نقاب ڈالے جا رہے ہیں. علی نے کہا کہ پہلی شرط یہ ہے کہ میری معرفت ہو, مجھے پہچانو, میری معرفت حاصل کرو. دوسری یہ ہے کہ میری اطاعت کرو. محسوس ہو رہا ہے, محفوظ ہو رہی ہیں باتیں, پہنچ رہی ہیں میری باتیں آپ تک. میری معرفت ہو, مجھے پہچانا. معرفت پہچاننا, علم کے معنی ہے جاننا, معرفت کے معنی ہے پہچاننا. علی کو جانتے سب تھے, پہچانتا کوئی نہیں تھا. نبی کو جانتے سب تھے, پہچانتا کوئی نہیں تھا. اگر نبی کو پہچان جاتے تو نفس نبی کے لیے اتنے جھگڑے ہوتے کیوں؟ بہرحال کہ میری اطاعت ہو, میری معرفت ہو, دوسرا میری اطاعت ہو, اور تیسرا یہ حق ہے تم پر, مجھ پر تمہارا, تم یہ کرو کہ کبھی میری بیعت نہ توڑو. میرے اس جملے میں ایک پوری تاریخ ہے. وہ صاحبان جو میری تقریر کو سن رہے ہیں ان تک میری بیعت نہ توڑی جائے, اور اگر یہ 3 شرطیں تم نے پوری کی تو مجھ پر بھی تمہارے 3 حقوق ہیں. ایک جملہ ہے, لیکن یہ ایک جملہ یاد رکھے جانے کے قابل ہے. کہا علی نے کہا تم پر بھی کچھ حقوق میرے ہیں, مجھ پر بھی کچھ حقوق تمہارے ہیں. مجھ پر جو حقوق تمہارے ہیں واجب ہے کہ میں تمہاری ہدایت کروں. پہلا جملہ کہ میں تمہاری ہدایت کروں. دوسرا جملہ یہ ہے, جملہ سنیے آپ, کہ جب کبھی
जब कभी तुम मुझे मदद के लिए पुकारो तो मैं तुम्हारी मदद करूं। जी, मैं तुम्हारी हिदायत करूं, मैं तुम्हारी मदद करूं। ये तुम्हारा हक है मुझ पर कि मैं तुम्हारी मदद के लिए आऊं, तुम्हारी मदद करूं। और तीसरा जुमला जो इस लायक है कि आप अपनी लौहे दिल पे नक्श करके रखें, लौहे दिल पे, मैं तुम्हारी हिदायत करूं, मैं तुम्हारी मदद करूं और आखिरत में तुम्हारी शिफाअत करूं। एक सलवात इरशाद फरमाए पर मोहम्मद व आले मोहम्मद। बहुत कम वक्त है मेरे पास, बहुत कम वक्त। मैं चाहता हूं कि ये एक मंजिल सर हो जाए तो फिर मैं आपके लिए मसाइब पढ़ दूं, मसाइब पढ़ दूं मैं आपके लिए। अमीर अल मोमिनीन से किसी ने पूछा, ये आखिरी मंजिल है, इसे रख लीजिए, महफूज रख लीजिए। अमीर अल मोमिनीन से किसी ने पूछा कि मौला जिंदगी का हिसाब कैसे किया जाए, जिंदगी का शुमार कैसे किया जाए। तो अली ने कहा, क्या मुश्किल है, क्या मुश्किल है। कहा पहले साल गिन ले, उसके बाद महीने गिन ले, उसके बाद दिन गिन ले, उसके बाद सातें यानी घंटे गिन ले, उसके बाद दकीक़े यानी मिनट गिन ले, उसके बाद लम्हे, उसके बाद सानिये यानी सेकंड गिन ले, उसके बाद लम्हे यानी पल गिन ले। तो कहा उसके बाद हीन गिन ले, हीन है ये नून हीन, हीन गिन ले। उसने कहा मौला साल हो गए, महीने हो गए, दिन हो गए, सातें यानी घंटे हो गए, दकीक़े यानी मिनट हो गए, सानिये यानी सेकंड हो गए, लम्हे यानी मिली सेकंड हो गए, अब ये हीन क्या है। मुस्कुराए, मुस्कुरा के कहने लगे, जब नफ्स थम जाती है, जब लहू की रवानी बंद हो जाती है, जब सांसें रुक जाती हैं, जब पुतलियां हरकत करना खत्म कर देती हैं, जब बदन की हरारत आहिस्ता आहिस्ता मांद हुआ चाहती है, अभी जहन और दिल के दरमियान एक रब्त रहता है, एक हल्की सी सांस का रब्त रहता है। उसके दौरान भी अगर किसी ने मेरी विलायत का इकरार कर लिया तो उसकी शफाअत का मैं जामिन हूं। एक सलवात इरशाद फरमाए पर मोहम्मद व आले मोहम्मद, मैं जामिन हूं। तुम्हारी तीन चीजों का मैं मुझ पर हक है, तुम्हारी हिदायत का, तुम्हारी मदद का और तुम्हारी शिफात का। तो उस हीन में भी अगर कोई मेरी विलायत का इकरार कर ले तो मैं उसकी शिफात का जामिन हूं। ये है वो नफ्ते कुल्लिया इलाहिया, ये है वो शाफ़ाए महशर। अब अली के गले में रस्सी, आप मंजिलें देख रहे हैं कि कहां से कहां तक दुनिया ने क्या रंग बदले, क्या रंग बदले। कल की तकरीर हुसैन माँ की खबर से रुखसत हुए, रुखसत हुए हुसैन माँ की खबर से, आए आगे बढ़े, कुछ दूर आगे बढ़े थे, कुछ दूर आगे बढ़े थे कि एक मर्तबा कनीज ने आके रिकाब को बोसा दिया। कहा फर्जंद रसूल बीमार बेटी पीछे पीछे आ रही है। हुसैन ने कहा काफिले को रोको। काफिला रुका, हुसैन घोड़े से उतरे, बेटी आई, गले से लग गई, गले से लग गई। कहा क्यों बाबा, सब जाएंगे बाबा, मैं ना जाऊंगी। बाबा क्या मैं आपकी बेटी नहीं हूं? कहा बाबा अच्छा अगर आप न चाहते हो तो मुझे अमारी में ना बिठलाएं बाबा, सकीना के साथ ना बिठलाएं बाबा, मुझे फिजा की सवारी में बिठला दो बाबा, मैं आपके साथ चलूंगी बाबा, मैं वक्त पर दवा पी लूंगी बाबा, मैं नहीं रोऊंगी बाबा। सुगरा को कहा हुसैन ने, सुगरा तुम बेटी बीमार हो, तुम बीमार हो बेटी, तुम रह जाओ, तुम यहाँ रह जाओ, मैं तुम्हें बुलवा लूंगा।
मैं तुम्हें बुलवा लूँगा। तो सुगरा ने एक मरतबा बाप से कहा, अच्छा बाबा मेरी एक ख्वाहिश पूरी कर दीजिए। क्या मेरे भाई अली अकबर को बुला दीजिए, मैं अली अकबर से आखिरी मरतबा मिल लूँ बाबा, मैं अली अकबर के गले लग जाऊँ। हुसैन ने आवाज़ दी, अली अकबर इधर आओ। अली अकबर आए और सुगरा ने दौड़ के अली अकबर के गले में बाहें डाल दी। न जाने बहन के दिल में क्या ख्याल आया कि देर तक भाई की छाती पे आंखें मलती रही। अली अकबर ने कहा, नहीं सुगरा, नहीं बेटी, नहीं बीबी, आप रह जाओ, मैं एक दिन आऊँगा बीबी, तुमको ले जाऊँगा। एक मरतबा सुगरा ने कहा, अली अकबर तुम कह तो रहे हो मगर मेरा दिल घबराता है, मेरा दिल घबराता है। कहा, नहीं बीबी मैं आऊँगा। दिन गुजरते चले, दिन गुजरते चले। सुगरा ने थोड़ी सी मिट्टी उठाई वहाँ से और मिट्टी अपने साथ ले गई। कहने लगी कि अली अकबर जब तक तुम ना आओगे सुगरा इस मिट्टी को रखेगी कलेजे से लगाकर, इस पर तुम्हारी खुशबू होगी भाई। अली अकबर गए। आशूर की सुबह को हुसैन ने अली अकबर से कहा, बेटा अली अकबर अज़ान दो बेटे। अली अकबर सर झुका के बाप के पहलू में खड़े रहे। पूछा, बेटा तामुल क्या है? कहा, बाबा मैं अज़ान तो देता हूँ मगर मेरी आवाज़ ज़रा मदीने तक पहुँचा देना बाबा। इधर अली अकबर ने कहा, अल्लाह अकबर। उधर सुगरा नींद से चौंक के उठी। कहा, उम्मे सलमा से, नानी अम्मा मेरे भाई अली अकबर आ गए, मुझे ले जाने के लिए आ गए। मगर दिन ढल गया, अली अकबर नहीं आए। दोपहर हुई, अली अकबर नहीं आए। तो एक मरतबा सुगरा ने तड़प कर कहा, अली अकबर तुम नहीं आए भाई, दिन ढल गया भाई। परवरदिगार ज़िक्र मुख्तसर और इबादत को कबूल फरमा। हाज़रीन ने मजलिस और बानियान ने मजलिस के दिली मकासिद को बरला। अरबईन का मौका हो, इन आंसुओं को ज़रिए हुसैन पे बहने का एहतमाम कर दे। मातम हुसैन। बुला कर सब को हज़रत ने कहा, कर बला वालो हमें दरकार है थोड़ी सी जाए, कर बला वालो बुला कर सब को हज़रत ने कहा, बला वालो इरादा है इसी जंगल में अपना घर बसाए हों। इरादा है इसी जंगल में अपना घर बसाए हों। ना होता श्री अब तुमसे जुदा कर बला वालो बुला कर सब को हज़रत ने कहा, कर बला वालो खुदा राम ने वालों की न रोको, राह रहने दो। खुदा राम ने वालों की न रोको, राह रहने दो। मुझे लाई है या मेरी ख़ज़ाए कर बला वालो बुला कर को हज़रत ने कहा है, कर बला वालो
رہے گی تاب، رہے گی تاب چہلو لاش بے غسلو کفن سب کی، میرے ناموں سے ہوں گے بے رداء کربلا والو، بلا کر سب کو حضرت نے کہا ہے کربلا والو، میں چھپ جاؤں گا گر ایک ایک موٹی خاک ڈالو گے، میں چھپ جاؤں، میں چھپ جاؤں، میں چھپ جاؤں گا گر ایک ایک مٹھی خاک ڈالو گے، یوں ہی بن جائے گا مرخد میرا اے کربلا والو، بلا کر سب کو حضرت نے کہا ہے کربلا والو، محب آئے جو بعد مرگ بے کس کی زیارت کو، محب آئے جو بعد مرگ بے کس کی زیارت کو، بتا دینا انہیں میرا پتہ اے کربلا والو، بلا کر سب کو حضرت نے کہا ہے کربلا والو، ہماری قبر پر آنا تو دو آنسو بہا جانا، ہماری قبر، ہماری قبر، ہماری قبر پر آنا تو دو آنسو بہا جانا، ملے فرصت تو پڑھنا فاتحہ اے کربلا والو، بلا کر سب کو حضرت نے کہا اے کربلا والو، ہمیں درکار ہے تھوڑی سی جاؤ اے کربلا والو، السلام علیکم یا ابا عبداللہ، السلام علیکم یا ابن رسول اللہ، السلام علیکم یا ابن امیر المومنین و ابن سید الوسین، السلام علیکم یا ابن فاطمۃ الزہراء سیدۃ نساء العالمین، السلام علیکم یا ابن خدیجۃ الکبریٰ ام المومنین، السلام علیکم وعلی اخیک ابو الفضل العباس ابن امیر المومنین،
لعن اللہ امتن قتلت کا، لعن اللہ امتن ظلمت کا، لعن اللہ امتن سمت بذالک فرضیت بہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم یا غریب الغرباء، السلام علیکم یا معین الضعفاء، السلام علیکم یا مغیث الشیعۃ والضراء فی یوم الجزاء، السلام علیکم المدفون بارض طوس، السلام علیکم یا مولا یا علی ابن موسی الرضا ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم یا صاحب الزمان، السلام علیکم یا شریک القرآن، السلام علیکم یا خلیفۃ الرحمن، السلام علیکم یا امام الانس والجان، السلام علیکم وعلی آبائک الطیبین الطاہرین المعصومین ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔